मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम, मैं आपका मेज़बान अतहर काज़मी इस प्रोग्राम करबला एक दरसगाह में आपका खैर मक़दम करता हूँ। हमारी कोशिश है कि हम इस प्रोग्राम के ज़रिए करबला के औराक़ से उन तालीमात को आपके हवाले करें कि जिसके ज़रिए एक इंसान एक मुकम्मल इंसान बन सकता है। करबला किस तरह से हमारे लिए दरसगाह है, किस तरीके से पैगाम करबला हमारे वजूद में रासिख़ हो सकते हैं और किस तरीक़े से करबला के उस मनाज़िर से जंग व जदल के मनाज़िर के साथ साथ करबला में मोहब्बतों को इमाम आली मकाम ने हम तक पहुँचाया है। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं अली जनाब मौलाना सैयद क़ायम रज़ा रिज़वी साहब। आइए नाज़रीन, हम इस्तक़बाल करते हैं हुज़ूर का और इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम आगा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत बहुत खैर मक़दम है खदीजा टीवी पर इस प्रोग्राम के ज़रिए जिसका कि नाम है करबला एक दरसगाह। पहला सवाल है कि करबला सनाशी के लिए हमें क्या करना चाहिए और कैसे करबला को पहचाना जाए जिससे हम मारिफ़े करबला को पूरी दुनिया तक पहुँचा सकते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफ़ीनतुन नजा। हुज़ूर ने इमाम मज़लूम करबला सैयदुश शुहदा को हिदायत का चिराग और कश्ती नजात कहा। बेशक इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम चिराग हिदायत को रोशन किए हुए हैं और इस चिराग की रोशनी में ज़माने को हिदायत के पैगाम को दे रहे हैं। और ये पैगाम ऐसा नहीं है कि रुक गया, ये पैगाम इमाम जब तक थे, जब तक ये पैगाम रमा दवा था और लोग इस चिराग की रोशनी में हिदायत ले रहे थे। और वाक़े करबला के बाद अब सुबह क़यामत तक लोग करबला से और इमाम से हिदायत की इस रोशनी में हिदायत लेते रहेंगे। और करबला जो है हमें वाक़ईन हिदायत और ज़माने को भी ये बताने की कोशिश कर रहा है कि अगर तुम्हें हिदायत चाहिए और रोशनी चाहिए तो तुम करबला को गौर से पढ़ो। उलमा अगर वाक़े करबला को बयान करते हैं तो उसे गौर से सुनो कि करबला अगर बयान किया जा रहा है तो करबला में हमारे लिए हिदायत क्या पोशीदा है। इसलिए कि करबला सिर्फ़ एक वाक़े का नाम नहीं है बल्कि एक दरसगाह का नाम है, एक तालीम गाह का नाम है कि अगर जिसे भी तालीम चाहिए वो बच्चा हो, जवान हो, बुज़ुर्ग हो, औरतें हों, हर एक के लिए करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शमए हिदायत को रोशन कर रखा है कि इस रोशनी में इंसान चाहे तो हिदायत ले सकता है। हुकूक़, इंसानियत के हुकूक़ और आपस में रिश्तों के क्या पास व लिहाज हैं, उन तमाम चीज़ों के दर्स को करबला में एक जगह जमा किया गया है। लेकिन बशर्त ये है कि करबला से अगर दर्स लेना है तो इमाम मज़लूम करबला अलैहिस्सलातु वस्सलाम और वाक़े करबला में इमाम के साथ जितने लोग शरीक थे, चाहे वो असहाबे इमाम रहे हों या जो बच्चे इमाम के साथ थे या जो औरतें थीं। ऐसा नहीं कि जो औरतें थीं वो सब के सब बनी हाशिम से उनका ताल्लुक़ था, इसलिए कि जहाँ पे जनाब ज़ैनब थी, जनाब उम्मे कुलसूम थी सलामुल्लाह अलैहा, वहीं पर वहब कल्बी की वालिदा थी, उनकी ज़ौजा थी और इस तरह से बहुत सी ख़वातीन थीं। लेकिन आप देखें कि करबला में जितने इमाम के साथ थे, हर एक इमाम के मकसद में इमाम के साथ कदम आगे बढ़ा रहा था। इसलिए कदम आगे बढ़ा रहा था कि उसे मालूम था कि इमाम ये शमए हिदायत को जो रोशन किए हुए हैं, इसकी रोशनी में जो हम कदम आगे बढ़ा रहे हैं, वो बच्चा हो, जवान, औरतें, सबको मालूम था कि यही रास्ता नजात का रास्ता है, यही रास्ता कामयाबी का रास्ता है। तो जब इंसान को यकीन हो जाता है कि ये रास्ता कामयाबी का है, नजात का रास्ता है, तो फिर उस रास्ते पर चलने के लिए इंसान को कितनी भी कुर्बानियाँ देना पड़ें, वो उस रास्ते से हटता नहीं है। इसलिए कि उसे मालूम होता है कि ये रास्ता जिस पे हम जा रहे हैं मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, लेकिन हकीकत मानों में यही हक़ का रास्ता है। और जब हक़ के रास्ते पर हम चलेंगे तो हम अजीम कुर्बानियों से गुज़रना पड़ेगा। करबला यहाँ पे सवाल एक सरकार मेरे जहन में फ़ौरन से आया कि हम उसूल और फ़ुरो की बात करते हैं, उसूल दीन और फ़ुरो दीन की,
یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہر اس انسان کے لیے جو کلمہ شہادتین کو پڑھ لیا، یعنی یہ کہا جائے کہ جو مسلمان ہو گیا۔ اب اس میں کون سے راز یا رموز جو پوشیدہ ہیں وہ ان لوگوں کے لیے کہ جو صرف اور صرف خالصتاً اسلام کو نہ ماننے والے بلکہ صرف انسانی دل رکھنے والے ہیں، تو انسانوں کے لیے ایسے کون سے راز ہیں کہ جو کربلا ایک درسگاہ ان کے لیے بھی ہو سکتی ہے اور مشعل راہ بھی ہو سکتی ہے؟ بالکل، کربلا میں آپ دیکھیے ظاہراً ایسا لگتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام اسلام کے تحفظ کے لیے واقعاً نکلے کہ اسلام کے پیغامات کو کچلا جا رہا تھا، اور ایک ایسا گروہ سامنے آ گیا تھا جو نام اسلام کا لے رہا تھا اور کام شیطان کا کر رہا تھا۔ تو زمانے کے سامنے اس کو بھی پیش کرنا تھا کہ صحیح اسلام کی تصویر کیا ہے، اس کے اخلاق و کردار، اس کے قوانین، اس کے فرمودات کیا ہیں، وہ زمانے کو بتانا تھا، اور یہ بتانا تھا کہ دیکھو پہچان لو ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، نام اسلام کا لے رہے ہیں، کام سب اسلام کے خلاف کر رہے ہیں۔ لیکن حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو امام حسین جو کربلا میں آئے وہ تحفظ انسانیت کے لیے آئے، وہ بقائے انسانیت کے لیے آئے۔ اور آپ دیکھیں کہ جو آنے والے امام حسین کے لشکر کے مد مقابل تھے وہاں پہ کیا تھا؟ انسانیت نہیں پائی جا رہی تھی۔ آپ دیکھیں کربلا کے واقعے پہ جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو وہ ظلم ہوئے کہ جو انسانیت میں کبھی پائے نہیں گئے، حیوانیت سے بھی نیچے جا کے لشکر یزیدی نے ظلم و ستم کیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اگر دو گروہ میں، دو لوگوں میں مقابلہ ہوتا ہے تو مرد ہیں، آمنا سامنا ہو گیا، لیکن بچوں کے اوپر کوئی ظلم نہیں کرتا، عورتوں کے اوپر کوئی ظلم نہیں کرتا، اگر انسانیت پائی جاتی ہے۔ لیکن شہادت امام حسین کے بعد قیام کا جلایا جانا، بیویوں کے سروں سے چادروں کا چھینا جانا، یہ بتا رہا ہے کہ کربلا میں امام حسین کے جو مد مقابل آئے تھے وہ انسان نہیں تھے، اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے کہ چلتے پھرتے لوگ جو نظر تمہیں آ رہے ہیں تم انہیں انسان نہ سمجھو، یہ تو جانور ہیں۔ پھر آیت کو آگے بڑھ کے قرآن نے کہا کہ بل ہم اضل، بلکہ یہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں، یعنی کہ امام کے مد مقابل جو لشکر یزید کا تھا وہاں انسانیت نہیں بلکہ وہ جانوروں سے بدتر تھے، اس لیے کہ جانوروں کے ہاں بھی رحم پایا جاتا ہے لیکن ان کے یہاں انسانیت کے کوئی صفات نہیں پائے جا رہے تھے۔ اور امام نے یہ بھی واضح کر دیا کہ دیکھو یہ چلتے پھرتے نظر انسان آ رہے ہیں لیکن انسانیت ان کے یہاں پائی نہیں جاتی، یہ انسانیت کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، حقوق انسانیت کو مٹانا چاہتے ہیں۔ اور امام مظلوم کربلا میں انسانیت کو بچا رہے تھے، انسانیت کو منزل معراج پر لے جا کے زمانے کو بتا دیا کہ زمانے کو اگر دیکھنا ہے کہ انسانیت کدھر ہے اور حیوانیت سے گرے ہوئے بھی لوگ کدھر ہیں تو وہ کربلا کے واقعے کو دیکھ لے گا تو اسے تمیز ہو جائے گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ انسانیت وہ لفظ ہے جو کسی مذہب و ملت میں قید نہیں ہے، مسلک سے الگ ہے، مذہب سے الگ ہے، ہر مذہب میں انسانیت پائی جاتی ہے۔ آج اس دور حاضر میں آپ دیکھیں کہ مسلمانوں سے ہٹ کے اگر بات کی جائے، وہ عیسائی ہو، یہودی ہو، ہندو ہو، آپ دیکھیں کہ ہر جگہ نام حسین پایا جاتا ہے، نام حسین کی آوازیں بلند ہیں۔ تو یہ نام حسین کی آوازیں اسلام سے ہٹ کے غیر اسلامی لوگوں میں پائی جانے اس بات کی دلیل ہے کہ حسین کسی ایک مسلک و مذہب کے نہیں ہیں بلکہ جہاں جہاں انسانیت ہے وہاں وہاں حسین پائے جاتے ہیں، اس لیے کہ امام حسین نے انسانیت کو بچایا ہے۔ عالم انسانیت کو بچانے کے لیے امام مظلوم کربلا نے کربلا کے میدان میں زمانے کے سامنے اپنے کردار کو پیش کیا ہے کہ دیکھو انسانیت وہ چیز ہے کہ جو مذہب سے، ملت سے، قوم و قبیلے سے بالا تر چیز ہے۔ اگر تمہارے یہاں انسانیت پائی جاتی ہے تو سمجھ جائیں کہ آپ کامیاب ہیں، اگر انسانیت نہیں پائی جاتی تو پھر آپ کے ہاں کوئی ایسے صفات نہیں پائے جا سکتے کہ جو آپ کو عزت دے سکیں، کامیابی دے سکیں، نجات کے راستے پر لے جا سکیں۔ لیکن انسانیت ہے تو خود بخود انسان ہدایت کے راستے پر آگے بڑھ جائے گا، اور جب انسانیت ہی نہیں ہے تو پھر راہ ہدایت بھی اس کے لیے خود بخود بند ہو جاتا ہے۔ تو کربلا یہ ہمیں درس دے رہا ہے کہ سب سے پہلی چیز جو ہمیں حاصل کرنی ہے وہ
इंसानियत को अपने अंदर पैदा करना है। और एक मिसाल दे दूं आप कि वाक़ई करबला में इमाम हुसैन के मद्दे मुकाबिल जो थे वो इंसानियत नहीं पाई जा रहे थे। जल्दी से अपनी बात कह दे रहा हूँ कि मिसाल के तौर पे आज इस ज़माने में अगर हम सफ़र कर रहे हों, हम हैं, हमारे साथ एक गैर इस्लाम का मानने वाला है, उसके साथ एक बच्चा है, बहुत प्यासा है, उसके पास पानी ख़त्म हो गया, हमारे पास पानी है, उसने पानी मांग लिया, तो अब बताइए मज़हब को छोड़ दीजिए, इंसानियत का तकाज़ा क्या है? इंसानियत का तकाज़ा ये है कि हम उससे उसका मज़हब नहीं पूछेंगे। बच्चा प्यासा है, पानी हमारे पास मौजूद है, हम खुद ले जाके बच्चे को पानी पिला देंगे। तो ये हमारा उस गैर मज़हब के बच्चे को पानी पिलाना ये बताता है कि मज़हब दोनों का एक नहीं है, लेकिन तकाज़ाए इंसानियत ये है कि बच्चा प्यासा है, उसे पानी पिला दिया जाए। लेकिन करबला में इमाम हुसैन जब अली असग़र के लिए पानी मांग रहे थे तो आपको मालूम है, सारे नाज़रीन को भी मालूम है कि जवाब में क्या मिला? पानी नहीं बल्कि तीर से शोभा, जिससे जनाब अली असग़र की शहादत वाक़ हो गई। तो ये तीर से शोभा नहीं आया बल्कि ज़माने तक के लिए इमाम मज़लूम करबला ने ज़ालिम के जुल्म को पेश करके बता दिया है कि देखो यहाँ इंसानियत नहीं पाई जाती है, यहाँ इंसानियत के किसी भी कानून का पास लिहाज नहीं रखा जा रहा है। ये लोग इंसानियत के दायरे से खारिज हो चुके हैं, बल्कि ये जानवरों से बदतर हो गए हैं। ये चीज़ जहन में रखिए। तो करबला का वाक़या और करबला का मैदान जो है ये सुबह क़यामत तक के लिए सरचश्मे हिदायत है, इंसानियत के पैगाम को आम कर रहा है। बस मसला ये है कि करबला को सरसरी नज़र पढ़ के गुज़र जाना इंसान का कमाल नहीं है, बल्कि करबला के वाक़े से हमें कुछ हासिल करना हो। वो किसी भी मसलक को मज़हब का मानने वाला है, अगर मुनसिफ मिजाज है, उसके यहाँ इंसानियत पाई जाती है, तो जब वो वाक़े करबला को पढ़ता है तो ख़ुद फ़ैसला कर लेता है कि इंसानियत किधर पाई जाती है, हैवानियत किधर पाई जाती है। तो जो हैवानियत पसंद होते हैं वो यज़ीद को रज़ी अल्लाह कहने लगते हैं, जो इंसानियत पसंद होते हैं वो हुसैन के लश्कर में शामिल होके और कामयाब दुनिया में भी होते हैं, आखिरत में भी होते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। अब सरकार यहाँ पे अभी हम देखें कि तो 1400 बरस पहले से जिस तहरीक को इमाम अली मकाम ने पूरी दुनिया तक पहुँचाया और हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जिन्होंने पूरे उस मिशन को, हुसैनी मिशन को अपनी जिला बख्शी, तो मैं ये देखता हूँ कि अगर हम तारीख़ के औराक को देखें कि हम किस तरीक़े से आगे इस आज़ादारी के सिलसिलों को आगे के, तो आज हम 1441 हिजरी में हैं। तो क्या हमें नहीं लगता कि हम उस पैगाम को उस नौइयत के साथ दुनिया तक नहीं पहुँचा पाए जिस नौइयत से पहुँचाना हमारा फरीज़ा था पहुँचाने का, नहीं पहुँचा पाए? इसमें हम अपनी ज़िम्मेदारी को कहाँ तक अदा कर सके हैं और कहाँ तक करना चाहिए? ये सवाल एक बहुत अहम है उन लोगों के लिए भी कि जो ये चाहते हैं कि हम इमाम हुसैन दर हुसैन से जुड़ें और ख़ास तौर से इस इंसानियत के परचम को और सरबलंद कर दिया जाए। देखिए, वाक़े करबला और ये आज़ादारी जो आपने जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के वाक़े करबला को नशर करने में, उसके तहफ़्फ़ुज़ में, उसको आगे बढ़ाने में बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की है। तो गोया कि ये आज़ादारी शियाने हैदर कर्रार को वरसे में मिली है, तो इसके तहफ़्फ़ुज़ में हर दौर में लोगों ने कोशिश की, आज़ादारी को आगे बढ़ाया गया। लेकिन आप देखें कि आज़ादारी जो है ये सिर्फ़ ऐसा नहीं कि हमने या हुसैन कह दिया, ये आज़ादारी, ये मजलिस, ये मातम जो जनाब ज़ैनब ने बुनियाद रखी थी यज़ीद के महल में, पहली मजलिस, तो ये मजलिस यूं ही नहीं रखी गई, बल्कि जनाब ज़ैनब को मालूम था कि ये मैं फ़र्श अज़ा नहीं बिछा रही हूँ, सुबह क़यामत तक के लिए हक़ व बातिल के दरमियान में मैं तमीज़ कर रही हूँ। क्या बात है, वाह, हक़ व बातिल की ये तमीज़ कर रही हूँ। बताया है कि हक़ व बातिल का इम्तियाज़ कैसे सुबह क़यामत तक आने वाली नस्लों तक बाकी रहेगा, इसलिए कि ये आज़ादारी बाकी रहेगी, ये मजलिस व मातम होते रहेंगे, मिंबर सजे रहेंगे, उलमा व ज़ाकिरीन आते रहेंगे और दोनों मकसद को बयान करते रहेंगे। तो आने वाली नस्लें जो भी सुबह क़यामत तक के लिए हैं उनको इस बात का अंदाज़ा होता रहेगा कि हक़ पर कौन था और बातिल पर कौन था, इस्लाम को चाहने वाला कौन था, इस्लाम का मुती व फर्मा बरदार कौन था, इस्लाम का मुहाफ़िज़ कौन था और इस्लाम का मिटाने वाला कौन था। और अगर आप ये देखें
جتنے ہمارے ناظرین ہیں وہ بھی غور کریں کہ واقعاً جناب زینب نے آپ دیکھیں کہ بہت بڑا یہ کام کیا ہے، فرش عزا بچھا کے کہ صبح قیامت تک کے لیے. آپ دیکھیں غدیر کے سلسلے سے کیا معاملہ ہوا کہ غدیر کو لوگوں نے چھپانے کی کوشش کی. ایک بات یہاں اور بھی سامنے آتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں امام حسین کو جب معلوم تھا تو پھر بیویوں کو ساتھ لے کے کیوں آئے؟ تو مقصد امام کو زمانہ ابھی تک سمجھا نہیں ہے. امام کا جو بھی قدم تھا وہ مصلحت سے پر تھا. جناب زینب کو اسی لیے لائے تھے کہ تاکہ جس طرح سے لوگوں نے غدیر کو چھپایا ہے کربلا کو چھپا نہ پائیں. کربلا کی حفاظت، یا لفظوں کو بدل کر میں یوں کہہ دوں کہ اسلام و انسانیت کے محافظ کا نام حسین ابن علی ہے اور کربلا کے محافظ کا نام زینب بنت علی ہے. جزاک اللہ. بے شک بے شک. اور واقعاً یہ جناب زینب نے کربلا کی حفاظت جو صبح قیامت تک کے لیے کی ہے، گویا کہ مقصد امام حسین کو صبح قیامت تک آنے والے لوگوں تک پہنچا دیا ہے کہ دیکھو کربلا میں جو جنگ ہوئی تھی وہ حق و باطل کے درمیان میں تھی، وہ انسانیت اور حیوانیت کے درمیان میں تھی، اور انسانیت کی بقا کے لیے تھی. ایک طرف حسین اور ان کا لشکر جو تھا انسانیت کی بقا اور تحفظ چاہتے تھے، اور جو یزید اور اس کا لشکر تھا وہ حقوق انسانیت کی پامالی چاہتا تھا. لہٰذا ان تمام پیغامات حسینی کو صبح قیامت تک اگر کسی نے زندہ رکھا ہے تو اس کا نام زینب بنت علی ہے. اور آپ دیکھیں کہ صرف کسی مسلک و مذہب تک یہ عزاداری، یہ مجلس جو ہے محدود نہیں ہے، بلکہ یہ پیغام انسانیت جو ہے وہ صبح قیامت تک کے لیے اس ذریعے سے جو جناب زینب نے بنیاد رکھی ہے لوگوں تک پہنچتا رہے گا. لوگوں کو معلوم ہوگا کہ اچھی چیزیں کیا ہیں، بری چیزیں کیا ہیں. اب جو اچھے لوگ ہیں وہ اچھائی کو پسند کریں گے، جو برے لوگ ہیں وہ برائی کو پسند کریں گے. تو یہ انسانیت کا پیغام صبح قیامت تک یوں ہی رواں دواں رہے گا اور یہ ہدایت کا قافلہ آگے بڑھتا رہے گا. امام حسین نے جو چراغ ہدایت تھے، پیغمبر نے فرمایا اس کی روشنی میں جو منصف مزاج لوگ ہیں وہ قدم آگے بڑھاتے رہیں گے اور کربلا سے درس لیں گے، اور جو محافظ کربلا تھا اس سے بھی درس لیں گے اور اپنی زندگی میں بدلاؤ لائیں گے. بے شک بے شک. اب سرکار ہم اب کربلا کے اس منظرنامے کی طرف بھی نگاہ کریں. شب عاشور امام علی مقام کو کہا ہی جاتا ہے کہ ایک لفظ استعمال ہوتا ہے کہ اپنے بھائی مولا عباس سے کہا کہ جا کر ایک شب کی مہلت لے لو. تو شاید یہ لفظ جو ہے امام کے لیے بڑا میری اپنی نگاہ میں بڑا عجیب سا لفظ ہے کہ جس کو حزب مراتب میں کہا جائے تو مجھے پسند نہیں آتا ہے لفظ کہ مہلت امام نے مانگی ہو. تو آپ اس لفظ کو کس طریقے سے آپ درک کریں گے، کیسے بتائیں گے کہ امام نے مہلت مانگی یا مہلت دی، اور اس مہلت کا لفظ کا نتیجہ کیا سامنے آیا، اور کس طریقے سے پیغام حقانیت، پیغام حسینیت، پیغام انسانیت پوری دنیا تک پہنچا؟ دیکھیے اطہر بھائی، اس میں امام نے مہلت لی نہیں ہے بلکہ مہلت دی ہے. تاریخ پڑھنے والے جانتے ہیں کہ جب 9 محرم کو یزیدی لشکر کی جانب سے امام حسین پر حملہ ہو گیا تو مولا نے ادھر سے پیغام بھیجا کہ جنگ کو روک دیا جائے ایک شب کے لیے. تو یہ مہلت امام نے لی نہیں ہے، مہلت دشمنوں کو دی ہے کہ ابھی بھی میں چراغ ہدایت ہوں، اپنے ہدایت کی چراغ کی لو کو تیز کر رہا ہوں اور تمہیں موقع فراہم کر رہا ہوں کہ اگر تم چاہو تو ابھی بھی ہدایت کے چراغ کی روشنی میں اپنے قدم کو بڑھا لو. اور یہ مصلحت تھی جس کا راز صبح عاشورہ لوگوں کے سامنے آیا کہ امام نے جو مہلت لوگوں کو دی تھی، لوگ کہہ سکتے ہیں کہ امام نے جو مہلت دی اگر لی نہیں تو دشمن کو دی، اور حقیقت یہ امام کو مہلت کی کوئی ضرورت نہیں تھی. امام نے مہلت دی کہ شاید کہ اب بھی کوئی راہ ہدایت کی طرف آ جائے، اور مصلحت صبح عاشورہ نظر آ گئی کہ شب عاشور تک حر کا بھائی، غلام بیٹا سب لشکر یزیدی میں تھے، لیکن امام نے ہدایت کے چراغ کی لو کو اتنا تیز کیا کہ اس کی روشنی میں حر کا بھائی، غلام بیٹا صبح عاشور ہدایت کے چراغ کی روشنی میں قدم آگے بڑھا کے زمانے کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو ہم انصاف پسند ہیں، اور امام نے جو مہلت لی تھی وہ اس لیے لی تھی کہ تاکہ ہمیں نجات مل سکے.
इमाम आखिरी मौके तक यही चाहते थे कि अगर कोई हिदायत लेना चाहता है तो मेरी जानिब से रास्ता खुला हुआ है, तुम कदम आगे बढ़ाओ, मैं तुम्हें माफ़ करने के लिए तैयार हूँ, तुम्हारी ख़ताओं को, तुम्हारी गलतियों को। लेकिन शब आशूर की जो मसलहत थी वो सिर्फ़ और सिर्फ ये थी कि जो हिदायत लेना चाहते हैं, नजात की जानिब बढ़ना चाहते हैं, उनको एक मौका और फराहम कर दिया जाए। तो इमाम ने ये अपने लिए मोहलत नहीं, बल्कि जो राह हिदायत की जानिब बढ़ना चाहते थे उनको एक मौका फराहम किया गया। और इस शब का फ़ायदा भी हुआ कि लश्कर यजीद से जो तारीकी, अंधेरा, जुल्मत, गुमराही का रास्ता था, उसको छोड़ के हुर और हुर के मुख्तसर से काफ़िले ने हिदायत और नूर की जानिब कदम आगे बढ़ा के बता दिया कि देखो ये बातिल का रास्ता, जहन्नम का रास्ता मैंने छोड़ दिया और नजात और जन्नत की जानिब कदम आगे बढ़ा के तुम्हें बता रहा हूँ कि देखो अगर साहिब अक्ल शऊर हो तो आखिरी मौके तक अगर फ़ैसला करो तो कामयाबी का फ़ैसला करो, नजात का फ़ैसला करो, वरना इस ज़िंदगी का तुम्हारा कोई फ़ायदा नहीं होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम करबला एक दर्स का, और बड़ी खूबसूरत इस पहलू को मौलाना ने इसको डिस्कस किया, और ख़ास तौर से जनाब हुर अलैहिस्सलाम, जिनके लिए एक बड़ा खूबसूरत सा शेर है कि फ़िक्र एक रात की हुर को सूए जन्नत लाई, फ़िक्र एक रात की हुर को सूए जन्नत लाई, बस इसी फ़िक्र की शब्बीर ने इज़्ज़त की है। और यकीनन यही फ़िक्र थी जो जनाब हुर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उस जहन्नुम के रास्ते से निकाल कर उस रोशनी की तरफ ले आई, जहाँ ता क़यामत हुर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब पूरी दुनिया के लिए एक नमूने अमल के तौर पर हैं कि कैसे इंसान के अंदर की अगर रोशनी जाग जाए तो वो भी हक़ की तरफ आ सकता है। सरकार, अब हम अगर बात करें कि हम इन तमाम अज़ादारी को अपने मलबूज़ ख़ातिर रखते हुए, तो अब ज़िम्मेदारी कैसे आयद होती है कि अज़ादार के तौर पर एक अज़ादार को कैसे अपनी आज़ा व जवारे के साथ, अपनी ज़बान के साथ, अपने किरदार के साथ पैगाम पहुँचाना होगा कि वो या दूसरे तौर पर दूसरे मसालिक हैं, उनके अफराद जो मुनसिफ मिजाज हैं वो आपकी तरफ आएँ और आने के बाद इस लश्कर हुसैनी में शामिल हो जाएँ। देखिए, इसके लिए क्या है, जो बात शुरू में मैंने कही, करबला और इमाम हुसैन और लश्कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उनके अखलाक को, उनके किरदार को, उनकी सीरत को, उनके फरमूदात को हमें अपनी ज़िंदगी में उतारने की कोशिश करना चाहिए। इसलिए कि ये आज़ादारी, ये मिंबर, ये मजलिस, ये तमाम वो चीज़ें हैं जहाँ से हम करबला के वाक़े को, करबला की सीरत को, करबला की तालीम को जो है नश्र करते हैं, लोगों तक पहुँचाते हैं। तो आप देखिए कि कभी भी जब तालीम में असर होगा तो ऐसा नहीं कि ज़बान से आपने कह दिया, आपका उस पर ख़ुद अमल नहीं है, तो असर उस बात पे होगा कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तमाम सिफ़ात को आप ज़िक्र करें, उनकी तालीमात को लोगों तक बताएं, तो आपके अंदर भी वो चीज़ें होनी चाहिए कि करबला ने जिन जिन चीज़ों को हमसे कहा है कि इस तरफ कदम आगे बढ़ाओ, वो चीज़ें हमारे अंदर होनी चाहिए। अब हमारा मसला क्या है, हम अपने को कहते हैं कि हम हुसैनी हैं, तो हालांकि हमें ये कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हम हुसैनी हैं। करबला हमें ऐसा बताना चाहता है, बनाना चाहता है कि तुम्हें कहने की ज़रूरत न पड़े, बल्कि जिस शहर में जाओ, जिस ख़ित्ते में जाओ, जिस गली और कूचे में जाओ, तुम न कहो कि तुम हुसैनी हो, तुम्हारा अखलाक, तुम्हारा किरदार, तुम्हारा अंदाज़ बयान, लोगों से बात करने का तरीक़ा, इबादत का तरीक़ा, तुम्हारा चाल चलन ऐसा हो कि सामने वाला कि जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ न हो, जिसने करबला को पढ़ा हो, वो देख के कहे कि देखो ये मुसलमान तो हैं, लेकिन वो वाले मुसलमान हैं जो हुसैन इब्ने अली को चाहते हैं, जो ताज़ियादार हैं, जो अज़ादार हैं। ऐसा अखलाक व किरदार हमारा होना चाहिए कि हमारी ज़बान न बोले कि हम हुसैनी हैं, बल्कि हमारा किरदार बोले कि हम हुसैनी हों। और सरकार, वक्त बिल्कुल इजाज़त नहीं दे रहा, आखिर में मेरा एक सवाल बहुत अहम है। रिश्तों की बुनियाद आज के हालात हाज़रा पे अगर नज़र रखें, हर एक घर के अगर हालात को देखें तो बिल्कुल एक जैसे हैं कि रिश्ते बिखर रहे हैं, एक दूसरे के रिश्ते की एक दूसरे को परवाह नहीं है। करबला कैसे रिश्तों को जोड़ती है, और बहुत मुख्तसर मैं कहना चाहूँगा कैसे रिश्तों की बुनियाद को करबला एक मज़ीद ताकत और तवानाई बख्शती है। करबला जो है हर तालीम के लिए मरकज़ है, मंबा है।
تو اسی طرح سے آپ دیکھیں کربلا جو ہے رشتوں کو جوڑنے کا بھی ایک مرکز ہے. آپ دیکھیں جہاں سارے رشتے پائے جاتے ہیں، جہاں مولا حسین جیسا آقا ہے، جناب جون جیسا غلام ہے، جناب عباس جیسا بھائی ہے، علی اکبر و علی اصغر جیسے بیٹے ہیں، ام لیلہ ام رباب جیسی امام حسین کی زوجہ ہیں، حبیب ابن مظاہر جیسا امام مظلوم کربلا کا بچپن کا دوست ہے، زینب و ام کلثوم جیسی محترم ہستیاں امام مظلوم کربلا کی بہنیں ہیں. اور اس کے بعد میں کہ جو غیر مذہب سے تعلق رکھتے تھے وہ بھی امام کے اخلاق و کردار کو دیکھ کے ابھی چند دن پہلے امام کے قافلے میں وہب قلبی ان کی زوجہ ان کی والدہ اسلام کے دائرے میں آئے، امام کے لشکر میں شامل ہوئے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ یہ کربلا جو ہے یہ رشتوں کا پاس و لحاظ بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ دیکھو بھائی کے ساتھ کیسے حقوق ہونے چاہیے. آپ دیکھیں مولا عباس جو ہیں امام حسین کے بھائی ہیں، لیکن جب بھی امام حسین کی خدمت میں گئے ہیں تو نظریں قدموں پہ تھی، کبھی چہرے پہ نہیں گئی ہے. یہ بڑے بھائی کا احترام کیسا ہونا چاہیے. حالانکہ بڑا بھائی بھی نہیں، جناب عباس نے اپنے کو غلام اور اپنے بھائی کو کیا اپنا آقا سمجھا. اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ جناب علی اکبر کہ کس طرح سے ادب و احترام وقت کے امام حسین ہیں، لیکن باپ اور بیٹے کے رشتے کو بھی دیکھیں کہ جب جناب علی اکبر رخصت ہو کے جانے لگے اور مولا حسین پیچھے پیچھے الفت پسر میں پیچھے پیچھے جب جانے لگے، جناب علی اکبر نے جیسے ہی محسوس کیا کہ کوئی آ رہا ہے، پیچھے مڑ کے دیکھا تو کیا دیکھا؟ بابا جان چلے آ رہے ہیں. تو اب باپ کے ادب و احترام میں علی اکبر فوراً گھوڑے سے زمین پر آ گئے. یہ چیز ذہن میں رکھیے. تو کربلا کے جو آپ دیکھیں 72 نفوس تھے، لمحہ لمحہ یہ زمانے کو کیا دے رہے تھے؟ دست دے رہے تھے. باپ بیٹے کے ادب و احترام کیا ہونا چاہیے، ماں کا احترام کیا ہونا چاہیے، اس کی فضیلتیں کیا ہیں کہ ہر عنصر ہر گوشے کو امام مظلوم کربلا نے اتنے مختصر وقت میں واضح کیا ہے. آپ دیکھیں جب جناب علی اکبر مقتل میں چلے گئے ہیں تو امام مظلوم کربلا نے جناب فضا کے ذریعے سے کیا کہا؟ ام لیلہ سے کہو کہ بیٹے کے حق میں دعا کریں. حالانکہ امام وقت ہیں، امام مظلوم کربلا دعا کر دیں تو قبول ہو جائے گی، لیکن زمانے کو بتانا تھا کہ ماں کے سلسلے سے بیٹے کی دعا کتنی فائدہ مند ہے، کتنی مستفیض ہے. لہٰذا جناب ام لیلہ سے دعا کرا کے تو یعنی کہ جتنا موقع تھا اس موقع میں امام نے زمانے تک درس پہنچانے کی کوشش کی ہے کہ زمانہ اگر کربلا کو واقعاً پڑھ لے تو سمجھ جائیے کہ اس کی زندگی سنور جائے گی، دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی، آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی. مولانا بہت بہت شکریہ. یقیناً ایک بہترین نورانی گفتگو، اور اس لحاظ سے کہ ہم اس پروگرام کے حوالے سے جس کا کہ نام ہے کربلا ایک درسگاہ، اور کوشش کی کہ اس پروگرام کو تمام ان پہلوؤں کی طرف بھی وہ کریں، اور اب الحمدللہ آپ نے ان تمام جوابات سے تمام ناظرین کے قلوب کو بھی منور مجلہ کر دیا. ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ دیکھ رہے ہیں خدیجہ ٹی وی. ہم محو گفتگو تھے علی جناب مولانا سید قائم رضا رضوی صاحب جو امام جمعہ ہیں ناندیڑ مہاراشٹرا میں، اور بہترین گفتگو سے آپ سے کو تمام ناظرین کو مستفیض فرمایا. ناظرین، ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس پروگرام کے ذریعے کربلا ایک درسگاہ کے حوالے سے ان تمام لوگوں سے روبرو ہوتے رہیں کہ جو اس پیغام کے حوالے اور اس روشنی کو اور آگے بڑھائیں. یہ بھی کوشش کریں گے کہ ہم اپنی قوم و ملت کے علاوہ ان لوگوں سے بھی رابطہ کریں کہ جو امام حسین مظلوم کربلا سے کسی طرح سے بھی عقیدت رکھتے ہیں، چاہے وہ ہمارے مکتب فکر سے ہوں یا نہ ہوں. ناظرین، اس دعا کے ساتھ اپنے میزبان اطہر کاظمی کو اجازت دیجیے کہ ہم کسی اور پروگرام کے ذریعے پھر آپ سے ملاقات کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.